बंदे आजिज मुयारब कर मेरी तौबा कबूल। हजरत ख्वाजा मोहम्मद हसन शाह सूफिया और बेरिया के वास्ते। आप ख्वाजा हसन सरकार के खलीफा नकीबुल औलिया हजरत अलहाज सूफी मोहम्मद नकीबुल्लाह शाह साहब किबला इसमें गिरामी नकीबुल्लाह मुर्शिद गिरामी हजरत सुल्तान औलिया किबला ने मोहम्मद नकीबुल्लाह के नाम से पुकारा। अब यही नाम मशहूर है। गायबी लक़ब नकीबुल औलिया। हजरत सुल्तान औलिया किबला के खुलफाए किराम के साबिकीन अव्वलीन के गिरोह में आपका शुमार होता है। अब आप नकीबुल औलिया हजरत अलहाज सूफी मोहम्मद नकीबुल्लाह शाह किबला दामत बरकातहुम के उन्वान से मसनद तरीकत पर जलवा अफरोज है। आपकी ज़ात ग्रामी सिलसिला आलिया जहांगीरिया के आसमान पर एक ऐसा रोशन सूरज है जिसकी नूरानी शुआओं से एक आलम रोशनी हासिल कर रहा है। कुतुब आलम फखरुल आरफीन हजरत मौलाना सैयद अब्दुल हई शाह साहब किबला की पेशनगोई के मुताबिक कि एक नई शान का ज़हूर तो आपके मुर्शिद ग्रामी हजरत सुल्तान औलिया किबला की ज़ात से मंसूब है, मगर इस ज़हूर का उरूस आपके जरिए हुआ और बहम्दुलिल्लाह ताला यह उरूस का सिलसिला जारी है। हजरत सुल्तान औलिया के खुलफाए किराम के ताल्लुक से सिलसिले आलिया जहांगीरिया की तारीख के सफ़हे अव्वलीन पर नकीबुल औलिया हजरत अलहाज सूफी मोहम्मद नकीबुल्लाह शाह किबला का इसमें गिरामी सुनहरे हुरूफ से तहरीर किए जाने का मुस्तहिक है। आपने इस्तक़लाल, खुलूस, मेहनत और लगन के साथ जिस अंदाज में सिलसिला आलिया जहांगीरिया की अशात में शबो रोज मशगूलियत इख्तियार फरमाई है वो अपनी मिसाल आप है। बिलाशुबा सिलसिला आलिया के मोतबर और मसनद हजरात को आपकी ज़ात पर फख्र है। अगरचे सिलसिला आलिया जहांगीरिया मजमूई तौर पर अपनी जगह जहांगीरी शान रखता है, मगर इनफरादी तौर पर मुल्को शहर शहर करिया करिया जहाँ भी शान जहांगीरिया के जलवे नजर आएंगे वहाँ हजरत सुल्तान औलिया किबला के खुलफाए किराम के मुखलिसाना कोशिशों में आपकी जद्दोजहद पुरवकार अंदाज में जलवा अफरोज नजर आएगी। आपका आबाई वतन बतल जिला मानसहरा सूबा फ्रंटियर पाकिस्तान है, लेकिन फिलहाल आपका कयाम नकीबाबाद तहसील व जिला कसूर लाहौर पाकिस्तान में है। अंदरूने मुल्क सिंध, बलूचिस्तान, सरहद, चित्राल, गिलगिट, आजाद कश्मीर में आपके जरिए फैजान जहांगीरिया का दरिया रवा है, जहाँ तिश्नगाने मारिफत के सैराबी और सालिकाने राह तरीकत की रहबरी निहायत जिम्मेदारी के साथ फरमा रहे हैं। वाबस्तगाने सिलसिला की तादाद हजारों से गुजर कर लाखों की गिनती में आ गई है। फ़लिल्लाहिल हम्दु अला ज़ालिक। आपका दायरा अमल न सिर्फ मुल्क तक महदूद है बल्कि अमेरिका, इंग्लैंड, जर्मनी, जापान, फ्रांस, हॉलैंड, डेनमार्क, कनाडा, स्पेन वगैरह में आपका रूहानी फैज जारी है। मगरबी तहजीब के तूफान में आपने शरीयत व तरीकत की कश्ती में बैठाकर हजार हा बंदगाने खुदा को साहिल मुराद तक पहुंचा दिया। दुनियावी ऐश व इशरत की चादर में लपटी हुई अंधेरी रातों को जिक्र इलाही की नूरानी शमा रोशन करके जगमगा दिया। अंदर से बिखरे हुए इंसानों को सुकून कल्ब की लज्जत का इरफान अता कर दिया। यह आप ही की ज़ाते बाबरकत है जिसने सिलसिला आलिया जहांगीरिया को एक तरफ ईरान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश तक उशअत बख्शी तो दूसरी तरफ सऊदी अरेबिया, कुवैत, दोहा, कतर, अबुधाबी, मस्कत, ओमन के रेक जरों में गुलिस्तान हसन के महकते हुए फूलों की खुशबुओं से कल्ब व रूह को मुअत्तर कर दिया। तादाम तहरीर मुरीदों की तादाद 30 लाख से भी ज्यादा है और बाफजल ताला अपने मुर्शिद ग्रामी के मिशन में शबो रोज मशरूफ है। खुलफा किराम की तादाद 5000 से ज्यादा है। बेशक रहमत खुदावंदी जब किसी को नवाजती है तो एक मामूली सा वाक्या भी जिंदगी के रुख को इस तरह तब्दील कर देता है जिसको अकल इंसानी समझ ही नहीं सकती। साहिब तस्कीरा की जिंदगी में यह नया मोड़ इस तरह आया कि 1915 के दौरान आप अपने वतन में कयाम पजीर थे। एक मर्तबा जंगल में एक टीला नुमा जमीन के ऊंचे हिस्से पर आप बैठे हुए थे। ऊंचाई 10-12 फीट रही होगी। इत्तेफाक से जमीन का वह टुकड़ा गिर पड़ा और आप भी इस टुकड़े के साथ नीचे आ गए। देखने वालों ने जब यह मंजर देखा तो वो ये समझकर उनकी तरफ दौड़े कि यह भी मिट्टी में दब कर मर गए होंगे। उन लोगों का यह कयास बज़ाहिर दुरुस्त था, क्योंकि इतनी ऊंचाई से गिरकर इतनी सारी मिट्टी में दब जाना जिंदा रहने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन कुदरत खुदाबंदी का करिश्मा देखिए कि मिट्टी की जद में आकर
تقریباً بے ہوش سا ہو گیا تھا۔ اسی دوران میرے کانوں میں یہ آواز آئی کہ یہ کلمات پڑھو۔ کلمات بھی میں نے بخوبی سن لیے اور اسے نیم بے ہوشی کی کیفیت میں وہ کلمات میرے زبان سے ادا ہوئے۔ پھر مٹی کا وزن میرے بدن پر ہلکا محسوس ہونے لگا اور مجھے کھڑا ہونے میں کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوئی۔ چنانچہ میں صحیح سلامت اس مٹی کے ڈھیر سے باہر نکل آیا۔ دیکھنے والے مجھے حیرت سے دیکھ رہے تھے، لیکن اندر کے معاملے کہ کسی کو کیا خبر۔ اب میرے دل میں ایک بات بیٹھ گئی کہ یہ کس کی آواز تھی۔ اس کے بعد دل میں یہ خواہش پیدا ہو گئی کہ کسی بزرگ سے مرید ہونا چاہیے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے سب سے پہلے میں کوہمری جیلا پنڈی میں حضرت قاسم علی شاہ صاحب کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور مقصد حاضری عرض کیا۔ آپ نے میری گزارش سن کر خاموشی اختیار کی۔ اس کے بعد فرمایا، بھائی تمہارا حصہ کسی اور جگہ ہے۔ ان کا یہ فیصلہ سن کر میں واپس ہو گیا۔ اس کے بعد تلاش مرشد کی کیفیت میں اضافہ ہی ہوتا رہا اور جہاں بھی کسی بزرگ کے بارے میں سنتا ان کے خدمت میں حاضر ہو جاتا۔ متعدد حضرات کی خدمت میں اس مقصد کو لے کر حاضر ہوتا رہا اور سب جگہ سے تقریباً ایک سا سوال ملتا کہ تمہارا حصہ کسی اور جگہ ہے۔ آتش شوق دل میں جتنی شدت سے فروزہ تھی، منزل کی یافت اتنی ہی مشکل نظر آتی تھی۔ بس یہی سوچتا رہتا کہ آخر وہ کون سی ہستی ہے جس کے دامن فیض سے میری قسمت وابستہ ہے۔ حصول مقصد کی ایک مبارک صورت یہ ظاہر ہوئی کہ ایک شب آقائے نامدار سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت مبارک کی سعادت حاصل ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی بائیں جانب دیکھو۔ حسب ارشاد مبارک میں نے بائیں طرف رخ کیا تو ایک بزرگ کی شبیہ مجھے دکھائی دی۔ اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی، لیکن اس مبارک خواب میں جو شبیہ مبارک دکھائی گئی تھی اس کا نقشہ دل و دماغ میں راسخ ہو گیا تھا اور پھر میں اسی شبیہ مبارک کی تلاش میں رہنے لگا۔ وطن میں فوجی ملازمت کا سلسلہ تھا۔ 5 مئی 1935 میں کوئٹہ میں زبردست زلزلہ آیا۔ تقریباً تمام شہر غرقاب ہو گیا تھا۔ اکتوبر 1935 میں میرا تبادلہ بریلی چھاونی ہو گیا۔ بریلی چھاونی سے کچھ فوجی لوگ حضرت سلطان اولیاء قبلہ کی خدمت اقدس میں حاضری کے لیے فرید پور جایا کرتے تھے۔ ان دنوں حضرت سلطان اولیاء قبلہ کا قیام زیادہ تر فرید پور میں رہتا تھا۔ حضرت قبلہ فرید پور سے کبھی کبھی بریلی چھاونی تشریف لاتے اور اہل سلسلہ حضرات کو ذکر و فکر کی تلقین فرماتے۔ ایک دن میں بالٹی لیے پانی لینے جا رہا تھا۔ صبح کا سہانا وقت تھا۔ دور سے دیکھا کہ ایک نورانی شکل و صورت والے بزرگ سبک روی کے ساتھ ہاتھ میں چھڑی لیے ہوئے مریدوں کے ہمراہ چھاونی میں تشریف لا رہے ہیں۔ بے اختیار قدم رک گئے۔ چہرہ انور پر نظر پڑی تو اس خواب کا نقشہ سامنے آ گیا۔ خانہ ذہن میں محفوظ سبھی مبارک صورت انسانی میں مجسم ہو کر نظروں کے سامنے آ گئی۔ اب پانی لانے کا کس کو ہوش تھا؟ فوراً ہی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر قدم بوشی کی سعادت حاصل کی۔ حضرت قبلہ نے فرمایا، ہم جہاں پر ٹھہرے ہیں تم بھی وہیں پر آ جاؤ۔ کمرے میں واپس آ کر بالٹی وغیرہ رکھی، وضو کر کے صاف ستھرے کپڑے پہن کر خدمت اقدس میں حاضر ہو گیا۔ بریلی چھاونی میں حضرت قبلہ کے مریدوں کی کافی تعداد تھی۔ قیام گاہ پر حاضر ہو کر میں نے دیکھا کہ حضرت قبلہ مسند پر جلوہ افروز ہیں اور مریدین با ادب بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے قدم بوشی کی۔ آپ نے ایک خاص انداز میں میری طرف دیکھا۔ اس کے بعد آپ نے ہمیں مرید کیا اور کچھ اوراد پڑھنے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ آج ہماری خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ اتنے عرصے کے بعد خواب کی تعبیر سامنے آئی۔ اللہ تعالیٰ کی اس رحمت بے پایہ پر سجدہ شکر ادا کیا اور مرشد گرامی کے حکم کے مطابق اوراد کا سلسلہ فرائض، واجبات اور سنن کی ادائیگی کے ساتھ جاری رکھا۔ بحمدللہ تعالیٰ اب تک جاری ہے۔ حضرت قبلہ سے ملاقات کے لیے وقتاً فوقتاً فرید پور حاضر رہا۔ کبھی کبھی مرشد نگر بھی حضرت قبلہ کے دولت قدہ پر حاضری ہوتی تھی۔ مرید ہو جانے کے بعد قلب کی کیفیت میں بہترین اور صالح تبدیلی کے اثرات محسوس ہونے لگے۔ حضرت قبلہ کے روحانی تصرف اور قلب و دماغ میں روشنی ہونے لگی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ روز اول سے آپ کی عنایت و نوازشات کا سلسلہ شروع ہو گیا اور بحمدللہ تعالیٰ اب تک ہے۔ مرید ہونے کے تیسرے برس 1938 میں سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ قبلہ کے زیر نگرانی مرشد نگر میں عرس مبارک تھا۔ وابستگان سلسلہ اور متعاقدین اولیاء کرام اکتساب فیض کے لیے دربار عالیہ میں حاضر تھے کہ آپ نے ہماری اجازت و خلافت کا اعلان فرما کر ہمیشہ کے لیے دامن عاطفت میں لے لیا۔ اسی مجلس میں حضرت مولانا صوفی عبدالرزاق شاہ صاحب بسل پور اور حضرت صوفی انعام اللہ شاہ فرید پوری کو بھی اجازت و خلافت سے سرفراز فرمایا۔ بے شک کرم کی بات ہے، عقل و خرد کی بات نہیں۔
نہیں۔ ذکر فکر عمل اور خلوص ایک جگہ جمع ہو جائے تبھی گلستان طریقت میں بہار آتی ہے، پھول مہکتے ہیں اور پھر خوشبو کا دائرہ وسیع سے وسیع تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ مرشد کامل کے توجہ سے نقیب الاولیاء حضرت الحاج صوفی محمد نقیب اللہ شاہ صاحب قبلہ کو یہ تمام خوبیاں حاصل ہیں۔ ان کے علاوہ ایک بہت بڑی خوبی آپ میں یہ دیکھی گئی کہ وہ ہر جگہ تصور شیخ کو قائم رکھتے ہیں۔ اس کا مشاہدہ راکم الحروف کو اس وقت ہوا جب حضرت سلطان اولیاء قبلہ کے عرس مبارک کے موقع پر پاکستان سے تشریف لائے اور مرشد نگر میں آقائی و مرشدی حضرت الحاج صوفی میاں احمد حسن شاہ قبلہ سے ایک مجلس میں گفتگو کے موقع پر آپ نے فرمایا، میں جب کوئی کام کرنے کا ارادہ کرتا ہوں تو اپنے آپ کو درمیان سے ہٹا کر مرشد گرامی کے سپرد کر دیتا ہوں۔ مثلاً کسی مریض پر دم کرنا ہے تو اس بات پر یقین کامل کر لیتا ہوں کہ یہ کام میرے بس کا نہیں ہے، میری زبان، میرا ہاتھ، میرا عمل سب کچھ ان کی طرف سے ہو رہا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے یہ کام مکمل کرا دیتا ہے۔ حقیقت میں یہی ہے کہ اپنی نفی کرنا اگرچہ دیکھنے میں بہت آسان ہے مگر عملاً بہت مشکل ہے۔ حضرت سلطان اولیاء قبلہ کی اس خصوصیات کا تا دم آخر مشاہدہ ہوتا رہا۔ آپ کے دامن فیض سے وابستہ حضرات کو بھی نوشتہ تقدیر کے مطابق اس خصوصیات میں سے حصہ ملا۔ اسی سلسلے میں ایک واقعہ آپ نے بیان فرمایا۔ لکھنؤ میں سلطان العارفین حضرت محمد نبی رضا شاہ قبلہ کا عرس مبارک تھا۔ سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ قبلہ اور حضرت سلطان اولیاء قبلہ دونوں حضرات دربار عالیہ لکھنؤ شریف میں جلوہ افروز تھے۔ حسب معمول شب میں محفل سما ہوتی تھی۔ ایک دن مقامی لوگوں نے سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ سے شکایت کی کہ محفل سما میں آپ کے سلسلے کے لوگوں کے وسط و حال کی وجہ سے سکون کے ساتھ کلام سننے کا موقع نہیں ملتا اور محفل کا نظم درہم برہم ہو جاتا ہے۔ آپ اپنے مریدوں کو منع کر دیجئے کہ یا تو وہ شرکت نہ کرے یا اگر شرکت کرے تو سکون کے ساتھ رہیں۔ سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ قبلہ نے ان لوگوں کی گفتگو سے اندازہ لگا لیا کہ اگر مریدین کو منع نہیں کیا گیا تو مقامی لوگ کوئی انتقامی کارروائی کرنے سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ قبلہ نے تمام مریدین سے فرمایا کہ آج کی شب 12 بجے تک کوئی مرید محفل سما میں شرکت نہیں کرے گا۔ آپ کے حکم کے مطابق کوئی مرید وہاں نہیں گیا، لیکن ہماری کیفیت عجیب تھی۔ ہم محفل سما میں جانے سے طبیعت کو جتنا روکنے کی کوشش کرتے اتنی ہی بے قراری میں اضافہ ہوتا تھا، یہاں تک کہ ہم مجبور اور بے خود ہو گئے اور اسی بے خودی کے عالم میں محفل سما میں پہنچنے کا ارادہ کر دیا۔ دل میں اس بات کا بھی یقین تھا کہ آج یہ لوگ ہمیں معاف نہیں کریں گے، مگر پھر بھی چلے چلتے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ مقامی لوگ ہم کو مار دیں گے اور ہماری بوٹی بوٹی کر دیں گے۔ ایک طرف عقل، ایک طرف عشق، ایک طرف ہوش، ایک طرف جوش۔ بہرحال عشق کی آگ نے عقل کی کتاب کو جلا ڈالا اور ہم انہی کیفیت کے ساتھ محفل سما میں پہنچ گئے۔ عقل آمد دین و دنیا شد خراب، عشق آمد ہر دو عالم کامیاب۔ سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ قبلہ مسند پر جلوہ فرما تھے اور محفل سما شباب پر تھی۔ ہم بھی ایک طرف بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم نے دیکھا کہ سلطان العارفین حضرت محمد نبی رضا شاہ قبلہ کے مزار مبارک سے روشنی کا ایک ستون آسمان تک بلند ہے جس کا رنگ ہرا اور سفید ہے۔ آنکھوں کے سامنے یہ منظر آنے کے بعد ہم پر کیفیت طاری ہو گئی اور اسی عالم کیف میں خوب وسط کیا۔ اس وقت ہمارے پاس تقریباً 100 روپے تھے، وہ سب کے سب قوال کے نظر کر دیے۔ سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ قبلہ نے اپنے تمام روپے قوالوں کی نظر کر ڈالے۔ لکھنؤ کے مقامی حضرات جنہوں نے حضرت سلطان العاشقین قبلہ سے مریدوں کے وسط و حال کے بارے میں شکایت کی تھی، وہ سب حضرات مجلس میں موجود تھے، مگر ان میں سے کسی نے بھی ہمارے ساتھ تعارف نہیں کیا اور محفل باعافیت ختم ہو گئی۔ صبح کو حضرت سلطان اولیاء قبلہ مرشد گرامی حضرت سلطان العاشقین کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ یہ خادم بھی ہمراہ تھا۔ حضرت سلطان اولیاء قبلہ نے حضرت سلطان العاشقین کی قدم بوشی کے لیے اشارہ فرمایا۔ ہم نے عرض کیا، حضرت ہم آپ کی سوا کسی اور کو کیا جانے۔ تب حضرت سلطان اولیاء قبلہ نے اپنے دست مبارک سے اپنے مرشد گرامی کی قدم بوشی کرائی۔ اس وقت سلطان العاشقین حضرت محمد عنایت حسن شاہ قبلہ نے خادم سے فرمایا،
भाई रात को वो क्या बात थी कि लोग हमें मारेंगे पीटेंगे या बोटी बोटी कर डालेंगे, और इसके बावजूद भी तुम महफिल समा में शरीक हुए और खूब वस्तो हाल भी किया। हमने अर्ज किया, हुजूर बात ऐसी थी कि एक बादशाह हाथी पर सवार होकर जा रहा था। रास्ते में नशे में मस्त एक आदमी ने बादशाह से कहा कि अपनी यह बकरी हमारे हाथ फरोख्त करोगे। जिस तरह नशे की हालत में वो शख्स बादशाह की शान शौकत से मरऊब न हुआ और हाथी को बकरी समझा, बस यही कैफियत हमारी थी। हमारी यह बात सुनकर हजरत सुल्तान आशिकीन किबला ने गले लगा लिया और हमारा कसूर माफ फरमा दिया। उसके बाद फरमाया, हमको ऐसे ही आदमियों की जरूरत है। हकीकत भी यह है कि मुर्शिद से मुरीद का ताल्लुक इसी तरह का होना चाहिए कि मुरीद अपने मुर्शिद के सिवा सबसे कतई नजर कर ले। नकीबुल औलिया हजरत अलहाज सूफी मोहम्मद नकीबुल्लाह शाह साहब किबला ने मुरीद होने के बाद बल्कि इजाजत व खिलाफत के बाद भी मुर्शिद ग्रामी से इसी किस्म का ताल्लुक कायम रखा। मुर्शिद ग्रामी की इजाजत से जब आपने सिलसिले आलिया जहांगीर की अशात का काम शुरू किया तो अपने मुरीदों की बातनी कैफियत से मुर्शिद ग्रामी को मतलआ फरमाते रहे। जब किसी मुरीद में इजाजत व खिलाफत की इस्तादात का एहसास हो जाता तो आप खुद अपने मुर्शिद ग्रामी हजरत सुल्तान औलिया किबला की खिदमत अक़दस में इस किस्म का मज़मून इरसाल फरमाते, हुजूर हमारा फला मुरीद आशनाए रास हो गया है, अब आपका क्या हुक्म है। अगर मुर्शिद ग्रामी के जानिब से इस बात में जवाब मिलता तो आप उस मुरीद की इजाजत व खिलाफत का ऐलान फरमाते। मुर्शिद ग्रामी के हयात ज़ाहरी तक आपका यही मामूल रहा। विसाले मुर्शिद के बाद जब इस मामले के बारे में आपसे दरियाफ्त किया गया तो आपने तबस्सुम आमेज सुकूत इख्तियार फरमाया और काफी देर के बाद फरमाया, जी हाँ। राकुमुल हुरूफ ने महसूस कर लिया कि विसाल के बाद राब्ता शेख की कैफियत के इजहार की ममानियत है, इसलिए हजरत नकीबुल औलिया किबला इसकी वजाहत से पहलू तही करते हुए सिर्फ इशारे से काम ले रहे हैं। मुरीद करने के बाद आपका यह मामूल है कि मुरीद को चंद रोजा सोहबत में उसूल शरीयत व तरीकत का एक खाका बतला देते हैं कि तुमको जिंदगी इस तरह गुजारनी है, जिक्र जली इस तरह और जिक्र खफी इस तरह करके नफी व इस्बात का तस्वुर कायम करना है। खतरा नफसानी, खतरा शैतानी, खतरा मलकी और खतरा रहमानी की तफसीलात से भी मुरीद को आगाह फरमा देते हैं। अब जो मुरीद भी इन असूल व कवायद के साथ जिंदगी के शबो रोज को वाबस्ता कर लेता है, उसके लिए दोनों जहां की नेमतों के रास्ते खुल जाते हैं और वो सआदत दारैन का मुस्तहिक हो जाता है। मसनद हयात के बारे में राकम के सवाल करने पर हजरत नकीबुल औलिया किबला ने इरशाद फरमाया, भाई इस बारे में अल्लाह ताला की रहमत और मुर्शिद ग्रामी के फैज से हमारी समझ में बस इतनी सी बात आई है कि इताअत खुदा, मोहब्बत रसूल और खिदमत खल्क ही मकसद जिंदगी है। हम जिस तरह अपने माल, अपनी औलाद और अपनी जान को एक अमानत समझते हैं, उसी तरह मुरीद को भी एक अमानत समझते हैं, और अमानत जब हमारे सुपुर्द हो गई तो उसकी हर तरह की हिफाजत हमारे लिए जरूरी है। खिदमत खल्क की वजाहत करते हुए आपने फरमाया कि खिदमत का मकसद यह नहीं कि मखलूक के हाथ पांव दबाए जाए या खाना खिलाया जाए या बजरिए माल उनकी इमदाद की जाए, बल्कि हम तो यह समझते हैं कि मुरीद की जाहिरी व बातनी तरबियत इस अंदाज से की जाए कि उसको अपनी जिंदगी की कीमत और अक़दर का एहसास हो जाए और उसके कल्ब का राब्ता खालिक से हो जाए। जब कल्ब खालिक के सामने सजदा रेज़ होगा तो कालिब भी उसके इत्तिबा करेगा। खुर्द व नोश और दूसरे लवाजमात जिंदगी तो इसके ज़मन में आते हैं। इसमें शक नहीं कि इससे बेहतर और मकसद हयात क्या होगा जिसमें आखिरत और दुनिया दोनों की भलाई मौजूद है। इसके बाद राकम ने अर्ज किया, हजरत सुल्तान औलिया किबला की किसी हिकमत अमली के बारे में कुछ इरशाद फरमाइए। आपने फरमाया, बाबा हमारे हजरत तो ऐसे हकीम थे जिनकी नजर बीमारी की जड़ तक पहुंची हुई थी, और कमाल यह था कि मरीज को एहसास भी नहीं होता था और आप उसका ऑपरेशन ही नहीं बल्कि पोस्टमार्टम फरमा देते थे। मिसाल के तौर पर एक मर्तबा हजरत किबला फतेहपुर सिकरी में कयाम फरमा थे। हस्बे दस्तूर मुरीदीन और खुद्दाम भी आपके साथ थे, यह खातिम भी मौजूद था। वहाँ एक डॉक्टर अब्दुल गफूर साहब भी रहते थे जो अकीदे के एतबार से दहरिया थे। हजरत सुल्तान औलिया किबला ने इस डॉक्टर के कल्ब की कैफियत का इदराक कर लिया और चाहा कि इसकी रहनुमाई सिराते मुस्तकीम की तरफ की जाए। इस मामले में आपकी हिकमत अमली का मुशाहिदा इस तरह हुआ कि अचानक आपकी तबीयत बहुत ज्यादा नासाज हो गई और आपने बाआवाज बुलंद कराहना शुरू कर दिया। मुआलिज की तलाश हुई तो उसी डॉक्टर को बुलाया गया। उसने मुआयना किया और कहा कि इस वक्त तो मैं किसी और जगह जा रहा हूँ, वहाँ से वापसी तक अगर यह जिंदा रहे तो इनका इलाज करूंगा। अगरचे असबाब ज़ाहिरी के एतबार से इनका जिंदा रहना मुहाल है,
क्योंकि दोनों गुर्दे बिल्कुल बेकार हो गए हैं। रात को जब वह डॉक्टर वापस आया तो उसने देखा कि हजरत किबला महफिल सामा में वस्त में मशरूफ हैं और बिल्कुल तंदुरुस्त हैं। बीमारी का या कमजोरी का नाम तक नहीं। बहुत देर तक उसको अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। तस्वीर हैरत बना हुआ वो ये मंजर देख रहा था। इसके बाद हजरत किबला मुकम्मल तौर पर हशाश पशाश मसनद पर जलवा अफरोज हो गए। यह मामला देखकर उसके कल्ब की कैफियत में ऐसी तब्दीली हुई कि फौरन खिदमत अक़दस में हाजिर होकर बैत की दरख्वास्त पेश की और हजरत सुल्तान औलिया किबला ने उसे मुरीद फरमा लिया। फिर उसको वक्त मुकर्रर पर इजाजत व खिलाफत की नेमत से भी सरफराज फरमाया गया। यह थी एक मामूली सी झलक हजरत सुल्तान औलिया किबला के रूहानी तसर्रुफ और हिकमत अमली की। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें। इसका मुशाहिदा हजरत सुल्तान औलिया किबला की मस्जिद में होता रहता था। आपके विसाल के बाद मोहतरम कर्नल सूफी मोहम्मद अजमतुल्लाह शाह साहिबजादा मौसूफ को आपका सजादा नशी मुकर्रर किया गया है। बारगाह खुदावंदी में दुआ है कि आपके जरिए कलमा हक की इशाअत और सिलसिला आलिया जहांगीरिया की आलमगीर तौसी हो। आमीन।